حضرت واصف علی واصف रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हम ख्याल अगर हम सफ़र हो जाए तो मंजिलें आसान हो जाती हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि अगर ज़िंदगी में आपके साथ चलने वाले लोग हम ख्याल हैं, आपकी तरह सोचते हैं, आपकी तरह के उनके मकासद हैं, तो फिर आपका जो सफ़र है वो बड़ा आसान होने वाला है। चूँकि ज़िंदगी के किसी भी सफ़र में एक तो ज़िंदगी ख़ुद भी एक सफ़र ही है, मगर इसमें भी आप छोटे छोटे मकासद को लेके, छोटे छोटे गोल्स को लेके आगे बढ़ते रहते हैं। लेकिन जब आप आगे बढ़ रहे होते हैं तो बेशुमार ऐसी पाँव की रुकावटें होती हैं, ज़ंजीरें होती हैं जो आपको जकड़ लेती हैं। कभी तो वो रिश्तेदारों की शक्ल में होती हैं, कभी वो एक ख़ास रिश्ता जिसको आप अपना हम सफ़र कहते हैं, वाइफ कहते हैं, उसकी शक्ल में होता है, कभी आपके दोस्तों की शक्ल में होता है, कभी आपके जब बच्चे या बेटे बेटियां होती हैं तो वो आपकी पाँव की ज़ंजीर बन जाती हैं और आप अपने उस सफ़र में या तो मुकम्मल तौर पर इन्वॉल्व नहीं होते या आप उसको तर्क कर देते हैं। और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि आप अपनी मंजिल पर लेट पहुंचते हैं, यानी पाँव की ज़ंजीर ने आपको जकड़ा हुआ था। इसमें भी कोई शक नहीं है कि ज़िंदगी में और भी बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं, मसाइल हैं, जिस तरह के ख़ास तौर पर मुआशी मसाइल होते हैं, उसकी वजह से आप अपनी मंजिल पर नहीं पहुंच सकते या आप अपने मकासद से हट जाते हैं। मगर आज जो हमारा मौजू है वो सिर्फ़ हम सफ़र है। तो एक तो वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह का मैंने कॉल आपके सामने रखा है। इसके अलावा बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं जो इस वीडियो सेशन के अंदर मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी है, ताकि आप जब भी अपना हम सफ़र चूज़ करें, यहाँ हम सफ़र से मुराद आपकी वाइफ हो सकती हैं, आपकी बेगम हो सकती हैं। वैसे तो हम सफ़र या शरीके सफ़र वो लोग भी होते हैं जो आपके दोस्त अहबाब हैं या आपकी फ़ैमिली के लोग हैं, मगर चूँकि सबसे मोतबर और सबसे ज़बरदस्त और करीबी रिश्ता जो होता है वो बेगम के साथ होता है, वाइफ के साथ होता है, इसलिए इसको ज़्यादा समझना ज़रूरी है। इसी तरह औरतों के लिए उनका जो हस्बैंड है, जो शौहर है, उसका हम ख्याल होना भी इतना ही अहम है। चूँकि हर एक बंदे का, हर एक इंसान का इस ज़िंदगी के अंदर कोई ना कोई मकसद ज़रूर होता है, और उस मकसद को फुलफ़िल करने के लिए यकीनन उसके लिए एक ऐसा बंदा चाहिए जो उसकी पाँव की ज़ंजीर बनने के बजाय उसको पुश करे, उसको हमेशा इनकरेज करे, मोटिवेट करे कि जनाब तुम ये काम कर सकते हो। अब हम ख्याल होने का मतलब क्या है? हम ख्याल होने का मतलब ये है कि आप जिस तरह बड़ा सोचते हैं, आप कुएं के मेंढक नहीं हैं, तो वो भी बंदा कुएं का मेंढक ना हो। इसमें कोई शक नहीं कि उसका शोबा कोई और हो सकता है। आपका जो शरीके सफ़र है, आपका जो दोस्त है, उसका कोई और फील्ड है, कोई और प्रोफेशन है, आपका कोई और प्रोफेशन है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मिसाल के तौर पर एक डॉक्टर है, दूसरा इंजीनियर है, एक बंदा है वो अच्छा मौल्लम है, तो दूसरा एक सहाफ़ी, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मगर दोनों के मकासद हाई होने चाहिए, उनकी जो मंजिलें हैं उन पर पहुंचने की उनकी जो चाहत होती है या जो ख्वाहिश होती है वो बड़ी होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि एक बंदा तो मुकम्मल तौर पर डीमोटिवेटेड हो। ये डीमोटिवेटेड से यहाँ मुराद ये है कि वो बंदा कुन जहन हो और दूसरा बंदा बहुत तेज़ तराज हो। यूँ होता ही है कि आपस में हम आहंगी नहीं बढ़ती, और जब हम आहंगी नहीं बढ़ती तो फिर क्या होता है, या तो आप उन मकासद को छोड़ देते हैं, तर्क कर देते हैं, या फिर आप अपने लाइफ पार्टनर को तर्क कर देते हैं। सबसे जो करीबी आपका हम सफ़र है, जिसको आप बीवी या औरतें हस्बैंड कहती हैं, उनके लिए ये ज़रूरी है कि सबसे पहली जो शर्त है वो ये है कि वो बंदा हम ख्याल हो। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बकौल जब आप अपना लाइफ पार्टनर चूज़ करते हैं तो उमूमन 4 चीज़ें देखी जाती हैं। सबसे पहले ये देखा जाता है कि वो बंदा या बंदी दीनदार कितना है। दूसरी चीज़ उसका हुस्न या खूबसूरती देखी जाती है। तीसरे नंबर पे उसका माल व असबाब यानी दौलत देखी जाती है। और चौथी चीज़ उसका नाम व नस्ब या नस्ल देखी जाती है, कौम देखी जाती है, कबीला देखा जाता है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चारों चीज़ें बताने के बाद हमें ये तलकीन करते हैं कि अगर तुम्हें चूज़ करना पड़े, तुम्हें इन चारों में से दीनदार औरत या मर्द को तरजीह देनी चाहिए।
جب بھی دیندار کی بات آتی ہے تو یہاں پہ یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ کوئی ایک بندہ جس سے آپ نے شادی کرنی ہے یا بندی ہے اس سے آپ نے نکاح کرنا ہے تو وہ معلم ہو یا وہ کسی مدرسے کا پڑھا ہوا ہو، مولوی ہو یا مولوی کی بیٹی ہو تو پھر ہی وہ دیندار ہے، ایسا نہیں ہے۔ بعض اوقات آپ کو اس دنیا کے اندر ایسے لوگ بھی ملیں گے جو بظاہر کلین شیو ہوں گے، ان کا حلیہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن ان کے کردار سے دین ٹپکتا ہوگا، ان کی زندگی بڑی باعمل ہوگی۔ تو ایسے بندے کو آپ نے ڈھونڈنا ہے، تلاش کرنا ہے، اور جو بندہ دین اسلام پر چلتا ہے وہ کبھی بھی رستے کی رکاوٹ نہیں بنتا۔ جو شروع میں نے کہا تھا کہ واصف علی واصف صاحب نے کہا کہ ہم خیال اگر ہم سفر ہو جائے، تو اب جب آپ دیندار بندے کو چوز کرتے ہیں تو پھر یہ شورٹی ہو جاتی ہے کہ وہ بندہ آپ کو ہمیشہ انکریج ہی کرے گا، چونکہ دین اسلام کسی چیز سے بھی منع نہیں کرتا، بس کچھ پرنسپلز دیتا ہے، اصول دیتا ہے، اور وہ اصول یہ ہوتے ہیں کہ آپ نے کسی بندے کا حق نہیں مارنا، یعنی حق حلال طریقے سے محنت کر کے اپنے مقصد یا اپنی منزل تک پہنچنا ہے۔ تو پہلی چیز اگر حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دیکھا جائے، اور اسی کو ہمیں ترجیح بھی دینی چاہیے، اور وہ ہے کہ آپ نے لائف پارٹنر دیندار رکھنا ہے۔ اب دیندار کے اندر کچھ خصوصیات ہوتی ہیں، اور سب سے پہلے یہ کہ وہ صادق اور امین ہوتا ہے، یعنی وہ سچا ہوتا ہے۔ اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بندہ منافق بندہ کبھی دیندار نہیں ہو سکتا، تو یہ آپ نے چوز کرتے ہوئے دیکھنا ہے۔ دوسری چیز وہ واصف علی واصف صاحب کی کا ہے، ہم خیال ہونا چاہیے، ہم آہنگی ہونی چاہیے۔ اس کو یوں بھی کہہ لیں کہ نیچر آپ لوگوں کی ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہو، انڈرسٹینڈنگ آپ کی اگر زیادہ ہوگی تو تب ہی آپ مل جل کر زندگی کے جو باقی مسائل ہیں ان میں سے بھی نکل جائیں گے۔ یہ ضرور دیکھ لیا کریں کہ آپ جس بندے کو اپنا لائف پارٹنر چوز کر رہے ہیں اور سفر حیات کے لیے اس کو بہترین یعنی ترجیح دے رہے ہیں، جس نے آپ کے ساتھ چلنا ہے، جس طرح وہ کہا جاتا ہے کہ ایک گاڑی ہے تو میاں بیوی اس کے دو پہیے ہیں، اب دونوں نے ایک ساتھ چلنا ہے۔ تو اب اگر وہ بندہ انڈرسٹینڈ نہیں کرتا آپ کو، یا آپ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے، ایک دوسرے کو سمجھتے نہیں ہیں، ایک دوسرے کو محبت نہیں دیتے، ایک دوسرے کے جذبات اور خیالات کا آپ احترام نہیں کرتے، ایک دوسرے کے مقاصد میں ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے، تو پھر یقیناً وہ سفر یا تو رک جائے گا یا آپ کو اس لائف پارٹنر کو تبدیل کرنا پڑے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو بڑی اہم ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ ہمیشہ جلد بازی کرتے ہیں۔ تو جب آپ اپنا شریک سفر چنتے ہیں تو اس میں جلدی نہ کریں۔ اگر آپ نے جلدی کی اور جلدی میں کوئی فیصلہ کر لیا، عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ ٹین ایج میں ہمیں کسی سے محبت ہوئی اور ہم نے کہا کہ یہی بندہ ہمارے لیے پرفیکٹ ہے۔ وہ محبت بھی کیا، وہ اٹریکشن ہوتی ہے، اٹیچمنٹ ہوتی ہے، اور وقتی طور پر ہم اس کی طرف مائل ہو جاتے ہیں اور فوراً کہتے ہیں کہ مجھے اس سے شادی کرنی ہے، اور پھر جب شادی ہو جاتی ہے تو بعد میں ہم پچھتا رہے ہوتے ہیں، چونکہ دونوں میں ہم آہنگی نہیں ہوتی۔ اسی وجہ سے شاید طلاق کی جو ریشو ہے وہ زیادہ ہے، خاص طور پر 18 سے لے کے 27-28 تک جو طلاق کی ریشو ہے وہ زیادہ ہے، اور جو 30 پلس ہے اس میں طلاق کی ریشو کم ہے۔ شاید اس کی وجہ یہی ہے کہ میچیورٹی جو لیول ہے وہ نہیں ہوتا، سمجھ بوجھ نہیں ہوتی، بلکہ سمجھ بوجھ کے ساتھ اس رشتے کو جوڑا نہیں جاتا۔ تو یہاں تو میں یہ آپ کو ہرگز نہیں کہوں گا کہ آپ جلدی نکاح نہ کریں، جلدی ہی آپ کو نکاح کرنا ہے، مگر یہ ضرور کہوں گا کہ سوچ سمجھ کے نکاح کرنا ہے، شادی کرنی ہے، اور جو آپ کی وائف ہے یہ تو پہلا اور پرائورٹی کی بنیاد پر سب سے پہلا آپ کا ہمسفر ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے ماں باپ ہیں، تو ماں باپ کو تو اب آپ نے مینیج کر کے ساتھ چلنا ہے، چونکہ وہ تو آپ نئے نہیں بنا سکتے۔ اسی طرح دوست آپ وہ ضرور بنا سکتے ہیں جو آپ کی طرح کے مقاصد رکھتے ہوں، جو بڑے سے بڑا سوچتے ہوں۔ اگر آپ کا کوئی ایسا دوست ہے جو آپ کو ڈسکریج کرتا ہے، ڈی موٹیویٹ کرتا ہے، تو میرا خیال ہے کہ ایسے بندے کو آپ سائیڈ پہ کر دیں تو یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا، چونکہ مقاصد کا پورا ہونا ہی زندگی کی دراصل سب سے بڑی کامیابی ہے۔ امید ہے آپ اس سے سیکھیں گے۔ جزاک اللہ۔